बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, एक बहुत बड़ी खबर जिसका शायद सबको इंतज़ार था। अब ज़ाहिर है कि मुज़ाकरात के लिए इमरान खान को मनाया जा रहा है कि जनाब आप ये शराइत हैं, आप इसको मान लें, इसको तस्लीम कर लें, आपको रिहा कर दिया जाएगा, आपको अडयाला जेल से बाहर निकाल दिया जाएगा, क्योंकि इस वक्त सफारती हलकों में जो दबाव डाला जा रहा है, जिस तरह से अमेरिका की तरफ से ट्वीट्स का सामना करना पड़ रहा है इस पूरे सिस्टम को, तो यूं लग रहा है कि जनाब अब सिस्टम की बस हो चुकी है और सिस्टम के पास वक्त कम और इमरान खान के पास वक्त ज्यादा है। इमरान खान साहब इस वक्त सर्वाइव कर रहे हैं। मैं बड़ी आम तरीन खबरें, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो हैं वो आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखूंगा कि एस्टैब्लिशमेंट और कप्तान का असल मैच तो अब पड़ा है। और पहले तो जनाब आप देख रहे थे कि खबरें आ रही थी, चीजें उस तरह से शायद नहीं हो पा रही थी, हर सेकंड्स के बाद चीजें तब्दील हुई, लेकिन अब असल मैच है और ये ऐसा मैच है या तो इसका अंजाम होगा, इसका फैसला होना है। अब फैसले का वक्त आ चुका है कि आधी रात को अडयाला जेल कौन पैगाम लेकर पहुंचा है, इमरान खान को क्या पैगाम पहुंचाया गया है और बनी गाला या पेशावर खान साहब को ऑप्शंस दे दी गई हैं। तो इस हवाले से जनाब कप्तान का रद्देअमल मैंने आपके सामने रखना है और फैसले की डोरें कैदी नंबर 804 के पास जा पहुंची हैं। ये मामला और माजरा क्या है, इस हवाले से मुकम्मल डिटेल्स जो है वो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले हुकूमत ने भी बड़ा फैसला कर लिया है। हुकूमत ने जनाब फैसला यह किया है कि तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात शुरू करने का फैसला किया है। मुज़ाकराती कमेटी तश्कील देने का ऐलान भी कर दिया गया है और कल या इस हफ्ते के आखिर तक मुज़ाकराती कमेटी जो है वो हुकूमत की तरफ से तश्कील दे दी जाएगी। और ये वज़ीर-ए-आज़म के जो मशीर हैं बैरिस्टर अकील मलिक, उनकी जानिब से ऐलान किया गया है। एक चीज़ तो ये है कि अब हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी और पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटी, लेकिन मैं आपको कह रहा हूँ कि ये मुज़ाकराती कमेटियों और सिर्फ खेल खेला जा रहा है, असल राब्ता तो फिर कहीं और है। और असल राब्ते बैकडोर्स हैं जो बहाल हो चुके हैं, वहां पर पैगामात खान साहब को जो है वो पहुंचाए जा रहे हैं। अब चूंकि सिस्टम के पास वक्त बहुत ही ज्यादा कम है, अब आप अंदाजा ये करें कि आपने सारा टिल लगाकर देख लिया, आपने बंदे तोड़ दिए, आपने उसकी पार्टी तोड़ दी, आपने बंदे को जेल के अंदर डाल दिया, लेकिन आप क्या नहीं कर सके, आप पॉलिटिकल नैरेटिव को खत्म नहीं कर सके, आप उसके नजरिए को शिकस्त नहीं दे सके, आप उसके जज्बे को शिकस्त नहीं दे सके। वो 70 साल का बुढ़ा ऐसा डटा कि आप उसके जज्बे के साथ नहीं लड़ पाए। इसमें हकीकत है। और वो जो कहता है आज वो बयानिया है, वो जो बात करता है वो लोगों के दिलों में उतर रही है। शायद इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को फिर कैलकुलेट कर गई थी। वो कहते हैं ना कि वक्त होंगे तो तख्त भी पलटेंगे। तो अब ये खान का वक्त है, आप खान के ज़माने से गुजर रहे हैं और ये ज़माना हमेशा खान के ज़माने से जो है वो याद रखा जाएगा। और इसी वजह से हम भी इसी जुर्म की सज़ा काट रहे हैं। हम किसकी सज़ा काट रहे हैं? हम इस चीज़ की सज़ा काट रहे हैं कि हमें धमकियां यहाँ तक दी जाती हैं। खुदा की कसम उठाकर मैं ये कहता हूँ कि ऐसे ऐसे अल्फाज, ऐसे ऐसे मैसेजेस, यकीन करें मैं आपके सामने वो चलवा नहीं सकता। जो जिस तरह से गंदी गलीज गालियाँ, जिस तरह से ये लोग गंदे गलीज मैसेजेस हमें कन्वे करते हैं, जैसे हमारी फैमिलीज को टॉर्चर जैसे मैसेजेस करके हमें ये लोग दबाने की कोशिश करते हैं। आप दबा लेंगे, आप दबा लेंगे, आप नजरिए को शिकस्त दे लेंगे? नहीं हो सकता जनाब, नहीं हो सकता। मैं आपको बता रहा हूं, इस पर मार लें, नंगा कर लें, तशद्दुद कर लें, उल्टा लटकाते, ये फैसला हो गया कि मैं कुर्बानी दूंगा इस बार इंशाल्लाह, और किसी कुर्बानी से दरेक नहीं करूंगा, क्योंकि अवाम और मुल्क का फैसला है। अब जनाब मैं आपको जो खबर देना चाहता हूँ मुज़ाकरात के हवाले से, वो वन बाय वन आपके सामने रख देता हूँ। देखें, इमरान खान साहब जो हैं उनको 20 जनवरी तक जो है वो वक्त गुजारना चाहते हैं जेल के अंदर, और 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप जो है अपने ओहदे का हल्फ उठा लेंगे। और इस वक्त इमरान खान साहब भी अब इनके साथ खेलना शुरू हो गए हैं। जब तक ट्रंप इंतजामिया जो है वो इक़्तिदार में नहीं आ जाती, तब वो जनाब वो मुजम्मिल सहर वर्दी साहब हैं, इस्टेब्लिशमेंट के जर्नलिस्ट हैं, वो कहते हैं कि इमरान खान साहब तब आकर मुल्क के हालात खराब करेंगे। और फिर उसके बाद इस्टेब्लिशमेंट को भी पता है कि असल मैच 20 जनवरी के बाद पढ़ना है। असल मैच, जब मैं आपको बता रहा हूं कि असल मैच पढ़ना है, वो 20 जनवरी के बाद असल मैच पढ़ना है। और फिर डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है अपनी पॉलिसी डिसाइड करेगी। और इमरान खान भी 20 जनवरी तक अब इनके साथ खेलना शुरू हो चुके हैं। तो अब आज से मैच शुरू हुआ है और असल जो फाइनल मैच होगा वो 20 जनवरी के बाद जो है वो जनाब शुरू होगा। अब मैं आपको जो खबर देना चाहता हूं
کہ عمران خان صاحب کو جو پیغام پہنچایا گیا ہے بنی گالہ کا، پشاور کا، یہ معاملہ کیا ہے، کون ابھی رات کو پیغام لے کر پہنچا ہے، یہ خبر میں آپ کے سامنے جناب رکھ سکتا ہوں۔ خبر دینے والے کون ہیں جناب؟ خبر دینے والے ہیں جیو نیوز کے صحافی ہیں شہزاد اقبال صاحب، نیا پاکستان پروگرام کرتے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اگر حکومت اور نظام گرانے کی کوششوں سے پیچھے ہٹ جائے تو ریلیف مل سکتا ہے۔ یہ مقتدر حلقوں کی جانب سے عمران خان کو پیغام جو ہے پہنچا دیا گیا ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے درمیان مذاکرات کے حوالے سے ایک اہم انکشاف ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ، حکومت اور پی ٹی اے کے درمیان مذاکرات ہو رہے ہیں، ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ سٹیک ہولڈر ہے اور بڑا اہم سٹیک ہولڈر ہے، اب ان کے بغیر مذاکرات نہیں کر سکتے۔ تو اب یہ ایک پیغام خان کو پہنچایا گیا ہے کہ اگر آپ حکومت گرانے کی کوشش سے پیچھے ہٹتے ہیں تو پھر ہم آپ کو رہا کر سکتے ہیں۔ اور پھر جناب یہ بھی کہا گیا ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے اگر عمران خان صاحب ایک شرط ان کی یہ بات مان لیں، ایک شرط۔ اور پھر جناب ان کی خبر کے مطابق مختلف حلقوں کی جانب سے یہ بھی عمران خان کو پیغام پہنچایا گیا ہے کہ عمران خان کو پھر پشاور اور یا بنی گالہ منتقل کرنے کے آپشنز پر بھی غور کیا جا سکتا ہے اگر عمران خان ہماری ایک بات مان لیں۔ پہلے کہتے تھے کہ 2 سال خان خاموش رہے، پھر کہتے تھے کہ 1.5 سال خان خاموش رہے، پھر کہتے تھے 6 مہینے خان خاموش ہو جائے، سنجانی کے مقام پر خان تجاوز لے کر چلے جائے، ہم آپ کو رہا کر دیں گے، صرف 6 ماہ آپ کہیں پر بات نہ کریں۔ اب بات ہو رہی ہے صرف عمران خان حکومت گرانے کی کوششوں سے پیچھے ہٹ جائے، سب کو سیف ایگزٹ مل جائے، فیس سیونگ مل جائے، عمران خان کو بنی گالہ یا پشاور میں منتقل کر دیا جائے گا، صرف وہ ایک بات مان لیں۔ لیکن یہاں پر ایک چیز بہت مختلف آپ کو نظر آئے گی، وہ یہ ہے کہ نواز شریف جب جیل میں گئے وہ آپ کو کبھی سعودی عرب سے ملے تو کبھی لندن سے ملے، زرداری صاحب جیل میں گئے آپ کو دبئی سے ملے، جناب آج سے پہلے بے نظیر کے اوپر ہاتھ ڈالا، بہت بڑی لیڈر ہیں، نو ڈاؤٹ بہت بڑی لیڈر ہے، میں ان کو بہت پسند کرتا ہوں، لیکن وہ آپ کو یورپ سے برآمد ہوئے۔ آپ عمران خان ہیں، وہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے، وہ 2 سالوں سے جیل کاٹ رہا ہے، لیکن اس نے ایک بار وہ آپ کو ہاسپٹل نہیں ملا، ایک بار آپ کو وہ عدالت کے اندر نہیں ملا، ایک بار اس کا سانس نہیں اکھڑا، ایک بار وہ بیمار نہیں ہوا، اس کے پیٹلیٹس نہیں گرے، اور ایک بار بھی اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے رہا کر دیں، وہ ان کو گلے پڑ گئے، وہ آؤٹ آف سلیبس آ گئے۔ اور پھر جناب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ حکومت اور پی ٹی اے کے درمیان لفظی جنگ کے باوجود ہر فریق کو یہ ادراک ہے مذاکرات کے علاوہ کوئی اور حل نہیں ہے۔ اب یعنی کہ وہ مان گئے ہیں کہ مذاکرات کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ اب پہلے بات مان لیتے، آپ نے حالات خراب کر دی، اپنی اکانومی خراب کر دی، آپ نے رجیم چینج کر دی، آپ نے یہ جو فارم 47 کا مافیا ہمارے اوپر مسلط کر دیا، اب آ کر آپ کو بات سمجھ آ گئی ہے کہ مذاکرات کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ یہ بات خان کب سے کہہ رہا ہے، وہ پٹ رہا ہے، وہ رو رہا ہے، وہ بار بار بات کر رہا تھا، جناب بیٹھ کر بات کر لیں، کنونس کر لیں، دیکھ لیں گے کون دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اب یہ طاقتوروں کو بات سمجھ آ گئی ہے کہ جناب بیٹھ کر بات کریں گے تو ہی بات ہے، ورنہ کوئی حل نظر نہیں آ رہا۔ ملک کی سیاست سے غیر یقینی اور کشیدگی کا خاتمہ کرنے کے لیے مل کر بیٹھنا لازم ہے۔ تو یہاں سے چیزیں آپ اس کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنی آؤٹ آف کنٹرول ہے۔ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کا دباؤ جو بڑھ گیا ہے، جس طرح سے رچرڈ گرنل کی طرف سے ٹویٹس کا جو ہے وہ سلسلہ جاری ہے، اس کے بعد نظر آتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ انڈر پریشر ہے۔ اور یہی بات عمران خان نے علی امین گھنڈاپور اپنی پارٹی کو پیغام پہنچایا کہ جناب اتنا پریشر ڈالیں کہ یہ لوگ اٹھ نہ پائیں، اور جو ٹرمپ کی جانب سے دباؤ آ رہا ہے آئندہ آنے والے دنوں کے اندر آپ اس پریشر کو مزید بڑھانا شروع کر دیں۔ تو یہ تفصیلات ہیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح اپنے لازمی حل رکھیں۔ اللہ کے بان پاکستان زندہ باد۔